नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किल और परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारियाँ दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे लिए बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं जो आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये माह ज़ुल्हज से पहले पहले किसी भी दिन 10 बार पढ़ लेना। और जो सारी उम्र ना आपको मिल सका, आपने बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में वजीफ़े किए, अमल किए, पीर फ़कीरों के पास भी गए, कोशिश भी की, मगर वो मसले हल नहीं हुए। जो सारी ज़िंदगी आपको ना मिल सका, वो आज इस वजीफ़े को करते ही रब्बे कायनात आपको अता फरमा देगा। आपकी हर दुआ कबूल होगी, आपकी हर मुराद पूरी कर देगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब्बे कायनात अपने हुक्म से। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा, इसको स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। आप ज़िलहज शुरू होने से पहले किसी भी दिन इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा और पढ़ते ही रब्बे कायनात के मोजज़ात को अपनी ज़िंदगी में देखिएगा कि आपकी ज़िंदगी कैसे रब्बे कायनात बदल देगा, आपकी मुश्किलात और परेशानियों को कैसे दूर कर देगा और आपकी गैबी ख़जानों से कैसे मदद अता फरमाएगा। इसको स्किप मत कीजिएगा, जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन कर लीजिएगा। अगर फ़ौरन नहीं कर सके तो इस वीडियो को अपने पास सेव कर लीजिएगा और माह ज़िलहज शुरू होने से पहले पहले ज़रूर पढ़ लीजिएगा। और पढ़ते ही रब्बे कायनात आप पर करम अता फरमाएगा। आज आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ बंद हो गया है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। बंदिश है, जादू टूना, हसद है, कुछ भी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसको फर्मा बरदार बनाने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े नचाकी परेशानी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप किसी के दिल में मोहब्बत डालने के लिए पढ़ सकते हैं। इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है। फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा और जब वजीफ़ा करें तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन रखिएगा। अपने दिल में ज़रा सा भी वसवसा नहीं लाना कि कैसे हमारा ये मसला हल होगा। ये सब उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिएगा। इस आपकी मेहनत का अजर, इसका फल देना उस ज़ाते पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फयाकून हो जाता है। आपने मेहनत करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना, इंशाअल्लाह आपके मसले हल हो जाएंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہو تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا، ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے کسی عمل میں نہ تو کم کر کے پڑھنا نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا ہے، اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو آپ کسی بھی دن ذی الحج شروع ہونے سے پہلے کسی بھی دن کر سکتے، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر وظیفے کے درمیان ہم کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اس لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے اٹھنا، نہ یا فون استعمال کرنا یا کسی سے بات آپ نے بعد میں ہی کرنی۔ مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر نماز کے علاوہ پڑھنا چاہیں تو بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے باوضو ہو کر جب آپ بیٹھ گئے تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر جو درود پاک نماز میں پڑھا جاتا ہے درود ابراہیمی وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد آپ نے جس مقصد جس حاجت کے لیے وظیفے کو کرنے لگے اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 10 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ قرآن پاک کی سورت پڑھنی ہے، سورت اخلاص پڑھنی ہے، اس کو پڑھنا ہے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ سورت اخلاص کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ سورت اخلاص کو جب 10 ٹائم پڑھیں گے تو ہمیں کہتے ہیں کہ یہ سورت اخلاص کو 3 مرتبہ جب پڑھتے ہیں تو ایک قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے، تو ہمیں یہاں پہ 3 سے زائد قرآن پاک کا ثواب بھی ملے گا اور ہمارے مسئلات کے حل بھی ملیں گے انشاءاللہ العظیم۔ آپ کی 10 حاجات ایسی جو بہت زیادہ ضدی جو پوری نہیں ہو رہی، وہ اس صورت کے پڑھتے ہی، اس عمل کو کرتے ہی 10 وہ حاجات آپ کی رب کائنات اپنے حکم سے پوری عطا فرما دے گا۔ جب 10 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اس کے بعد پہلے نمبر والا وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورت اخلاص قل هو اللہ احد پوری کو 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ الحمدللہ یا
रब्बी, इसको आपने 11 मरतबा 11 टाइम पढ़ना है। फिर वही दुरूद पाक पढ़ना जो दुरूद पाक आपने वजीफ़ा शुरू करने से पहले पढ़ा था। जब दुरूद पाक पढ़ लिया तो अब आपका वजीफ़ा मुकम्मल हो गया। अब आपने दोनों हाथों को रब्बे कायनात की बारगाह अक़दस में बुलंद कर लेना। सबसे पहले अपने गुनाहों की बख्शिश की दुआ मांगनी है। उसके बाद जिस मकसद हाजत के लिए आपने इस वजीफ़े को किया उसकी खूब दुआ कीजिएगा और दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा, मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा। जज़ाकल्लाहु खैरा। जिस मकसद जिस हाजत के लिए आपने इस वजीफ़े को किया, रब्बे कायनात अपने हुक्म से अपने प्यारे महबूब के सदका से आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को कबूल व मंजूर अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।